لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سارے حضرات محبت ذوق شوق تنال درود پاک اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سامعین محترم بزرگوں عزیز ساتھیوں مدرسہ حسن ابن علی رضی اللہ عنہ دسلانہ اجتماع دعا کرے کہ خالق کائنات آپ ساراں دا اس مسجد دے اندر مل بیٹھنا قبول منظور فرماویں اور دین دی جڑیاں گلاں سانوں مل لینا اس تے پوری زندگی عمل کرن دی توفیق عطا فرماویں آمنہ دلال حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سارے بول کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے کتنی شانہ عطا فرمائیاں نے کہ عالم دے اندر حضرت آدم پہلے آئے، نوح پہلے آئے، حضرت شیس پہلے آئے، 1,24,000 انبیاء پہلے آئے، لیکن جدو شان دیواری آئی، مقام دیواری آئی، آمنہ دلال دیا نہ جو پہلے آیا ہے نہ قیامت تک آمنہ دلال دیا کوئی حسن و جمال دا مقابلہ کر سکتا ہے۔ اہل سنت والجماعت دا عقیدہ ہے کہ آمنہ دلال دیا کوئی مان دنیا دے کوئی حسین جنا بھی نہیں آمنہ دلال دے شان دا جڑا مقابلہ کر سکے۔ حضرت یوسف علیہ السلام بڑے حسین ہیں اس دنیا دے اندر، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جدو آمنہ دلال نو پیدا کیتا آمنہ دلال دے حسن دا مقابلہ حضرت یوسف ہی نہیں کر سکتے۔ کسی نے بڑے اچھے انداز نال کہ دی خوب گال کیتی ہے
کہ آمنہ دلال جیا کوئی حسین دنیا چ نہیں آیا، فرمایا اس جیسا کوئی اب تک نہ ہوا، اس جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں، اس کمبل پوش پہ او میں قربان، سیرت بھی حسین صورت بھی حسین، آدھے اندر دا آخر دے اندر اینے حضرت آدم پہلے نبوت بھی مخصوص، آنکھوں انہاں دی سیرگاہ بھی مخصوص، لیکن جو دواری ای آمنہ دلال حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبی آنکھوں ذرا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سونیا تو کس علاقے دا نہیں بلکہ
सतवें आसमान तक और आखो नूरिया दे बाजो आखो पौड़ियां बढ़ाते नजर आए ने नूरिया ने अपने बाजुआ दिया पौड़ियां बढ़ा लिया ने जब सतवां आसमान आया और सारे नूरी भी जवाब दे गए पर अल्लाह साया बुराक भी जवाब दे गया अल्लाह साया ये सीढ़ी भी जवाब दे गई अल्लाह साया ये सारे नूरी फरिश्ते ये भी जवाब दे गए फरमाया जिब्रील तेरी आयत नौकरी कर चुकी है ना और सरदार दीवारी है ना और तू इंज करना सतवें आसमान तो अर्शे सिदरातुल मुंतहा तक अपने बाजुआ दिया पौड़ियां बढ़ा लेना हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने बाजुआ दिया पौड़ियां बढ़ा लिया ने लेकिन सिदरातुल मुंतहा ते आखो जिब्रील भी जवाब दे गया फरमाया जिब्रील आज तू भी मेरा साथ छोड़ गया है ना फरमाया सोनिया वो सामने लिखा खड़ा है ना साडा भी सटावे ना असि इस तो अगे जा नहीं सकते इस वास्ते सोनिया साडा जवाब है ना अल्लाह साया बुराक भी जवाब दे गया सीढ़ियां भी जवाब दे गया सारे नूरी फरिश्ते भी जवाब दे गए एक जिब्रील जेड़ा मस्जिद हराम तो सिदरातुल मुंतहा तक मेरे नाल आया और वो भी जवाब दे गया और मैं सोनिया परेशान ना हो और मैं लिफ्टा दे इंतजाम पिया करना ना ये देखते सही ना बटन दबावना तेरा काम है तेन अपने कोल पहुंचावना आको खाले के जुल जलाल का काम है आमना दे नाल आको अर्शे मुअल्ला तक पहुंच गए देख रहे को पैगंबर आके अल्लाह साया मैं अपना दीदार कराना फरमाया नहीं नहीं मूसा तू मेरा दीदार नहीं कर सकता एक ओ पैगंबर ना फरमाया वाला तकरबा हादिहि शजरता आदम इस तरह के करीब ना जावे क्योंकि ये दरख्त मैं तेरे वास्ते इम्तिहान बना देता है ना अगर तू इस तरह के करीब चला गया तो जन्नत तो असल जमीन पे चला गया से एक दरख्त की निस्बत आदम के नाल हो जावे आदम वास्ते इम्तिहान बन जावे ना एक दरख्त की निस्बत आमना दे नाल हो जावे फरमाया लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना इज़ युबाइऊनका तहत अश-शजरा देख रहे ओ पैगंबर हज़रत आदम दीवारी आए फरमाया व अल्लमा आदम अल-अस्माअ कुल्लहा आदम इन सारी चीज़ों का इल्म हासिल कर लाना लेकिन फनासिया आदम नो इल्म सिखा छड़ा लेकिन आदम नो भूल हो जावे ना एक ना आमना दे नाल दा दरबार आनी है हज़रत जिब्रील आ गए फरमाया अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलकल इंसान अल्लमहुल बयान मेरा सोना जल्दी जल्दी तू आ रही है ना फरमाया सोनिया इतना जल्दी जल्दी क्यों पिया पढ़ना है फरमाया अल्लाह साया इस वास्ते जल्दी पिया पढ़ना वा जिब्रील वापस चला जावे कोई ऐत रह ना जावे फरमाया मेरा सोना तेरा जड़ा हाफिज़ है आदम वाला थोड़ा है ना आदम पढ़े ते फनासिया आदम भूल जावे लेकिन मेरे सोने दीवारी आवे फरमाया ला तो हर्रिक बिही लिसानका लिताजला बिही कसम बिनु कहना दर्द होने क़यामत आ सकती है पर तुहानू निस्यान नहीं हो सकता क़यामत आ सकती है पर महबूब तुहानू निस्यान नहीं हो सकता अल्लाह दे महबूब अर्शे मुअल्ला ते चले गए फरमाया सोनिया फकाना काब कौसैनी औ अदना फरमाया सोनिया मेरे नेड़े हो जाना फरमाया मैं तुहानू इतना मकाम अता फरमाया है ना दोस्त दोस्त दे कोल जांदा है ना तवज्जो करो बस आखिरी गल्लां करके 2-4 मिनटां दे अंदर गल मुकम्मल करिए ना फरमाया सोनिया मेरे करीब हो जाना दसना मेरी दरबार दे अंदर आया है की बन के आया है ते की तोहफे लेके आया है फरमाया अल्लाह साया मैं तेरी दरबार दे अंदर आया अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अल्लाह साया माली इबादत भी तेरे वास्ते बदरी इबादत भी तेरे वास्ते ये सब कुछ मैं तेरी दरबार दे अंदर आज ही दिन की सारी लेके आया फरमाया मेरे सोने आज मैं तेरे इतना ऊंचा मकाम अता फरमाया है ना अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सोने मेरे सलाम दिया दे बुए भी तेरे उत्ते
نال ختم کریے نا ماں کہنا آمنہ دے نال جیا کوئی نہ آئے نہ قیامت تک آ سکتا ہے